अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें मेरे इस चैनल पर आपको मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन जब आप प्रेस करें तो ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा ताकि मेरी तमाम वीडियोस फौरी तौर पर आपको मिल सकें। वीडियोस को लाइक करके शेयर लाजमी कर दीगा। वजारत अमल ने आमिल के वीज़े के बारे में एक अहम इतला शेयर की है कि आमिल का वीज़ा ख़त्म नहीं हो रहा है। इसकी मुकम्मल तफसील मैं ऑलरेडी एक वीडियो में आपसे कल शेयर कर चुका हूँ। इस वीडियो के आखिर में उसका लिंक आ रहा है, आप उसे क्लिक करके तमाम मालूमात जान सकते हैं, क्योंकि आमिल के वीज़े के बारे में जो भी खबरें चल रही थीं वजारत अमल ने इसकी तहकीकात करके इस बारे में वाज़ह हिकमत अमली इख्तियार की है, जो कि मैं इस वीडियो में ऑलरेडी आपसे शेयर कर चुका हूँ। सऊदी मजलिस शूरा ने एक अहम एलामिया जारी करके बताया है कि ऐसे तमाम अफराद के ख़िलाफ़ अब भरपूर कार्रवाई होगी जो कि एम्बुलेंस वगैरह को या दीगर जो भी अरकान तिब्बी इमदाद यानी हॉस्पिटल्स के कारकुनान होते हैं किसी भी सूरत में इनके राह में रुकावट डालेंगे। ऐसे तमाम अफराद जो कि किसी भी शख्स को एमरजेंसी की सूरत में तिब्बी इमदाद देने में रुकावट पैदा करेंगे, इनके ख़िलाफ़ 1000 रियाल से 5000 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा और इन्हें कैद भी हो सकती है। मजीद इतलात ये आई हैं कि ऐसे तमाम अरकान जो हॉस्पिटल में काम करते हैं, ऐसे मुलाजमीन जो हॉस्पिटल से रिलेटेड काम करते हैं, अगर वो अपने ड्यूटी आवर्स में किसी भी किस्म की गफलत पैदा करेंगे जिससे किसी शख्स के लिए मुश्किलात का सबब बने और उसे फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद ना फराहम की जा सके, ऐसे तमाम अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई होगी और इन्हें 5000 रियाल से 10,000 रियाल जुर्माना हो सकता है और इसमें कैद भी अलग से इन्हें दी जा सकती है। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि हॉस्पिटल्स वगैरह में या दीगर तिब्बी शोबे में जहाँ पर लोगों की सेहत से मुतल्लिका अमूर पर वो काम करते हैं, बहुत एहतियात करें, क्योंकि मजलिस शूरा ने इस बारे में वाज़ह अहकाम जारी कर दिए हैं कि ऐसे अफराद जो लापरवाही अपनी ड्यूटी में या अपने काम में या दूसरों की ड्यूटी में या उनके काम में रुकावट पैदा करेंगे, इनके खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होगी और इन्हें जुर्माने और कैद के अलावा मुल्क से डिपोर्ट भी किया जा सकता है। लिहाजा बहुत एहतियात करें, वरना कानून अब बिल्कुल हरकत में आएगा, क्योंकि मजलिस शूरा ने इस बारे में वाज़ह अहकाम जारी कर दिए हैं। महकमा मौसमियात ने एलामिया जारी करके बताया है कि सऊदी अरब के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों के सिलसिले शुरू हो गए हैं। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि इस वक्त रियाद में मौजूद हैं, आप हजरात जानते हैं कि मौसम मुकम्मल तौर पर रियाद में काफ़ी बारिशों का शुरू हो गया है और बादलों ने पूरे रियाद को इस वक्त घेरा हुआ है। मजीद इतलात जो आई हैं कि मदीना मुनव्वरा, मक्कातुल मुकर्रमा, जद्दा, यम्बो और इससे मुतल्लिका जो इलाके हैं वहाँ पर गरज चमक के साथ गुज़िश्ता दिन भी बारिश की गई। मजीद बारिशों के सिलसिले के बारे में कहा जा रहा है कि पीर तक ये बारिशें जारी रहेंगी। रियाद के इलाकों में भी गर्दो गुबार के साथ अब बारिशों के सिलसिले शुरू हो गए हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी बहुत एहतियात करें, खास तौर पर ड्राइविंग के दौरान एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ऐसी सूरत में अक्सर हादसात रोनमा होते हैं। महकमा मौसमियात ने कहा है कि नशेबी इलाकों में गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी जाने से गुरेज करें। पानी के अचानक बढ़ जाने की वजह से रास्ते भी बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। दफ़ाए मदनी ने भी तमाम अफराद को खबरदार कर दिया है। मक्कातुल मुकरमा के इलाके से एक गैर मुल्की अफराद के लिए एक अच्छी खबर आई है कि एक बांग्लादेशी शहरी जिसका नाम अब्दुल गफूर है, उसने लेबर कोर्ट में केस किया, जिसको लेबर कोर्ट ने तमाम शवाहिद की बिना पर इस बांग्लादेशी शहरी के हक में फैसला दे दिया है, जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए एक मिसाल है। क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद लेबर कोर्ट से रजू करते हैं और थोड़ा सा अगर उनके केस में तूल आता है यानी देर होती है तो वो परेशानी का शिकार हो जाते हैं। लिहाजा हिम्मत और सब्र के साथ तमाम शवाहिद के साथ लेबर कोर्ट से आप रुजू करें ताकि आपको इंसाफ मिल सके। तफसीलात ये हैं कि लेबर कोर्ट में एक बांग्लादेशी ने केस स्पोर्ट्स क्लब जहां पर वो काम करता था, 25 साल से वहां काम कर रहा था, उसे ये क्लब पिछले 7 साल से इसे हकूक यानी इसकी तनख्वाह और दीगर जो मराहत हैं वो नहीं फराहम कर रहा था, जिस पर तंग आकर इस बांग्लादेशी शहरी ने तमाम शवाहिद के साथ अपने इस इदारे के खिलाफ केस किया और लेबर कोर्ट ने तमाम
شواہد سننے کے بعد اس ادارے سے کہا کہ وہ لازمی طور پر اسے 1,14,000 ریال ادا کرے، کیونکہ لیبر قوانین کے مطابق کسی بھی شخص سے اس کے مراعات، اس کا ٹکٹس، اس کے ریٹرن، جو بھی اس کی فیسلٹیز ہیں یا اس کے دیگر مراعات ہیں، اینڈ آف سروس بینیفٹ اور جو بھی سہولیات سیلری سے ریلیٹڈ اسے ملنی چاہیے وہ ادا نہیں کرتا تو ایسے ادارے کے خلاف بھرپور کارروائی ہوتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ لیبر قوانین اس وقت سعودی حکومت نے انٹرنیشنل ایگریمنٹ جو لیبر قوانین کے لحاظ سے کیا ہے اس کے مطابق بہت فعال ہو چکے ہیں، جس میں خاص طور پر لیبر کے قوانین کو بہت فوقیت دی جاتی ہے۔ لہٰذا آپ تمام حضرات اگر کسی بھی قسم کی کفیل یا کمپنی سے شکایت ہے تو ثبوت آپ کے پاس ہونے چاہیے کہ آپ کو سیلری نہیں ملتی یا کوئی کمپنی آپ کو تنگ کرتی ہے تو لازمی طور پر لیبر کورٹ سے رجوع کریں تاکہ آپ کو انصاف مل سکے۔ لیبر کورٹ نے عبدالغفور نامی اس بنگلہ دیشی شہری کو کہا ہے کہ 1,14,000 ریال کمپنی اسے ادا کرے، اس کا ایگزٹ ری انٹری لگائے اور اس کے بعد اسے ریٹرن ٹکٹ بھی مہیا کیا جائے تاکہ اس کے جو حقوق ہیں وہ اسے مل سکیں۔ اس فیصلے پر ہم عبدالغفور نامی اس شخص کو مبارکباد دیتے ہیں جس نے ہمت کا مظاہرہ کر کے دوسروں کی بھی ہمت افزائی کی ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے واضح احکامات جاری کر کے بتایا ہے کہ اب کسی بھی قسم کی گاڑیوں کی ورکشاپ پر لین دین کیش میں نہیں ہوگا بلکہ تمام کا تمام مادہ الیکٹرانک سسٹم کے ذریعے پیمنٹ کی جائے گی۔ ایسی تمام ورکشاپ کے بارے میں اب اطلاعات یہ ہیں کہ اگر انہوں نے کیش میں لین دین کیا اور کسی کسٹمر سے پیمنٹ کیش میں لی تو اس پر اگر خلاف ورزی کی شکایت ان کے خلاف آ گئی تو لازمی انہیں جرمانہ کیا جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ وزارت تجارت اس ورکشاپ کو بند بھی کر دے۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ یہاں پر کام کرتے ہیں بہت احتیاط کریں اور قوانین کا مکمل احترام کریں۔ یاد رہے کہ 15 نومبر اس سلسلے میں آخری تاریخ دی گئی تھی۔ پچھلے 2 مہینے پہلے یہ اعلامیہ جاری ہوا تھا جو کہ میں نے آپ حضرات سے اپنے اس چینل پر بھی شیئر کیا تھا۔ لہٰذا وہ تمام ورکشاپس پر اب کیش میں لین دین ختم ہو جائے گا، جیسے اکثر پیٹرول پمپ پر بھی اب لین دین ختم ہو چکا ہے اور جو لوگ پیٹرول پمپ پر کیش میں پیمنٹ کرتے ہیں وہ سراسر قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور ایسے افراد جو کہ کیش میں پیمنٹ لیتے ہیں وہ سراسر قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، جس پر وزارت تجارت اب بھرپور کارروائی کرنے جا رہی ہے۔ یاد رہے پیٹرول پمپ پر اور دیگر جو بھی ورکشاپس ہیں ان کی جو آمدنی ہے اس کو مانیٹر کرنے کے لیے تمام بینکوں کو سعودی وزارت تجارت کی جانب سے احکامات جاری ہوئے تھے کہ وہ لازمی طور پر انہیں مانیٹر کریں، کیونکہ وزارت تجارت کو بہت ساری شکایت ملی تھیں کہ بہت سارے غیر ملکی سعودی شہریوں کے نام سے کاروبار کر رہے ہیں اور خاص طور پر اسپیئر پارٹس اور پیٹرول پمپ پر وہ کام کرتے ہیں جس سے معیشت کو کافی نقصان پہنچتا ہے۔ لہٰذا اب جو بھی پیمنٹ ہوگی وہ کیش کی بجائے مادہ الیکٹرانک سسٹم کے ذریعے کی جائے گی تاکہ تمام ریکارڈ بینکوں اور حکومت کی نظر میں آ سکے۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد یا سعودی شہری جو اب قانون کا احترام نہیں کریں گے ان کے خلاف جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ 8 رکنی ایک مقامی افراد پر مشتمل ایک گروہ کو گرفتار کیا گیا ہے جنہوں نے مختلف وارداتیں کی تھیں جن کی تعداد 11 بنتی ہے۔ 30 سے 40 سال کے افراد پر مشتمل یہ گروہ تھا جو کہ مختلف افراد کو بینک سے رقم نکالنے کے بعد یا دیگر روڈز پر چلتے ہوئے لوٹ لیتے تھے۔ پولیس نے اس بارے میں مکمل منصوبہ بندی کی تھی اور ان افراد کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی حکومت نے ان تمام افراد کے خلاف اب مقدمہ پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے تاکہ انہیں قانون کے مطابق سزا دی جا سکے۔ مزید اطلاعات یہ ہیں کہ یہ افراد سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کر کے اپنے پاس بلاتے تھے یا ان کی رقم بٹورنے کے طریقے انہوں نے ایجاد کیے گئے تھے، جس پر وہ تمام افراد جو کہ سوشل میڈیا کے ذریعے ایسے افراد کے چنگل میں آتے ہیں بہت احتیاط کریں، کیونکہ سوشل میڈیا کے ذریعے زیادہ تر جعلسازی ہی سامنے آ رہی ہے۔